क्या पैगाम रहेगा? भाई कुल हिंद मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत का वही पैगाम है जो पैगाम यहाँ की मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत बिंगलौर दे रही है। मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत रिलीजियस ट्रस्ट बिंगलौर की जानिब से जो पैगाम दिया गया है कि तमाम मुसलमानों को चाहिए कि वो अपने ईमान की हिफाजत की फ़िक्र करें और अपनी नस्लों के ईमान की भी हिफाजत की फ़िक्र करें, यही पैगाम है। देखिए, हमारा जो तरीक़ेकार है दारुल देवबंद की जानिब से है और वो ज़मीनी सतह पर काम करने का तरीक़ा है। सिर्फ स्टेज आराई बयानबाजी से हमेशा हम लोग गुरेज करते हैं और गुरेज करना चाहिए। ज़मीनी लेवल पर यहाँ काम हो रहा है, वहाँ की तफसीलात आप देख सकते हैं। मौलाना सलीम साहब इसके ज़िम्मेदार हैं, मुफ्ती सलीम साहब, उनसे आप मालूम कर सकते हैं। इंटरनेट का दौर है, मोबाइल का दौर है, नौजवान नस्ल अक्सर भटक जा रही है, रास्ते से भटक रही है, क्या पैगाम रहेगा? देखिए, ये फितनों का ज़माना है, उन्हीं फितनों में से एक ये भी ज़राए हैं। उनको, अइम्मा को, उलमा को, खुतबा को चाहिए कि अपने नौजवानों को इसकी बेराहवरवी से बचाएं और गलत रास्तों से बचाएं, इसके मुज़िर असरात से बचाएं। जी, क्या पैगाम रहेगा? अल्हम्दुलिल्लाह, आज का अज़ीमुश्शान कॉन्फ्रेंस बाज़मत सहाबा व शान अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु कॉन्फ्रेंस बहुत ही कामयाब रहा। कसीर तादाद में मर्द व ख़वातीन का इज्तिमा था अल्हम्दुलिल्लाह, और सबको ये पैगाम दिया गया है कि मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत से जुड़कर मिंबर बनकर मजलिस का ताउन करे, तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत की खिदमत को अंजाम दे। इसलिए कि ये मजलिस जो है कुल हिंद मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म दारुल देवबंद से जुड़ी हुई है और इसके सरपर हज़रत मौलाना शाह आलम साहब दामत बरकातुहू जो सही नहज पर चला रहे हैं, इसलिए सबको ये पैगाम दिया गया। यहाँ का ज़मीनी सतह पर किस तरह का काम होता है? अल्हम्दुलिल्लाह, ज़मीनी सतह पर हफ्तेवारी माहाना गश्त होता है और जहाँ भी इत्तला मिलती है कि फ़लाँ जगह शकीलियत है, गोहरशाहियत है, तो वहाँ भी पहुँचकर उलमा को जोड़ते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह जुमा के प्लेटफॉर्म से भी मुतनब्बे करते हैं और पाम्फलेट्स बनाकर शकील बिन हनीफ के ताल्लुक़ से, बातिल फ़िक़्ह के ताल्लुक़ से कुरान और हदीस की रोशनी में हवाले देकर जो है तक़सीम करते हैं उर्दू अंग्रेज़ी में, ताकि आवाम पढ़कर मुताला करके इनकी बुतलान को समझे, इनसे मुतनब्बे हो, होशियार हो और अपने बच्चों को भी इसकी तालीम दे। अगर कोई जुड़ना चाहते हैं तो उनके लिए मजलिस में मेंबरी फॉर्म है, उसको हासिल कर लें। हासिल करने के बाद उसमें चंद कालम होंगे, नाम वगैरह, फरागत, मशगूलियत क्या है, उसके बाद भर्ती करके मजलिस को देने के बाद मजलिस उनको रसीद देगी, मेंबरशिप की रसीद देगी। इस तरह से वो मजलिस से जुड़ सकते हैं और ता हयात जो है मजलिस से जुड़कर खिदमत को अंजाम दे सकते हैं। पैगाम क्या है? आखिर में पैगाम यही है कि सोशल मीडिया से दूर रहे और जब भी किसी फितने के ताल्लुक़ से मालूमात हों तो इलाक़े के अइम्मा खुताबा से मालूमात करे, उलमाए हक़ से अपना ताल्लुक़, अपना रिश्ता कायम करे, उनसे दीन हासिल करे, यही पैगाम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। माशाअल्लाह, हमारा ये मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबूवत रिलीजियस ट्रस्ट बेंगलुरु का आज जो है जलसा था। माशाअल्लाह, बड़े बेहतरीन अंदाज में जलसा पूरा हुआ। इसमें बड़े अकाबिरीन उलमा के बयानात हुए। उन तमाम का हासिल यही है कि ये फितने तो आते रहेंगे और आइंदा भी आएंगे, लेकिन उससे बचने का एक ही तरीक़ा है कि उलमा से जुड़े रहें, अपने अपने इलाके के उलमा से जुड़े रहेंगे और जो है उनसे ईमान को सीखेंगे, उनसे अकायद को मालूम करेंगे तो इंशाअल्लाह इन तमाम फितनों से बचेंगे। अगर उलमा से जुड़े बगैर उन फितीन की बातों को सुनेंगे तो फिर हमारे ईमान का ख़तरा होगा। और दुनिया और आखिरत की सबसे बेहतरीन और बड़ी नेमत वो ईमान की है। अगर ईमान ही नहीं तो जन्नत भी नहीं, ईमान ही नहीं तो अल्लाह की रज़ा भी नहीं। तो इसके लिए अपने ईमान को, अपने अकायद को, अपने एतक़ादात को हिफाजत करें और करने के लिए उलमा से जुड़े रहें। जज़ाकल्लाह। चंद दिन पहले शकील की तश्कील करने वाले क्या हुआ और क्या पैगाम देना चाहिए? ये असल शकील बिन हनीफ की जो मेहनत करने वाले हैं
وہ ایسے خطرناک طریقے سے جو ہے وہ محنت کرتے ہیں کہ اگر ایک گھر میں 2 بھائی ہیں، ان 2 بھائیوں میں سے دونوں بھائیوں کو ملتے ہیں الگ الگ وقت میں، تو ایک بھائی کو دوسرے بھائی کے بارے میں گمان نہیں ہوگا کہ ان سے بھی شکیلی ملتے ہوں. اتنی راہداری کے ساتھ وہ ملاقات کرتے ہیں. سب سے پہلے وہ اپنے آپ کو بڑا دیندار، بڑا سنت کا پابند، اللہ والا بتاتے ہیں. پھر وہ جو ہے ان کے سامنے اپنی للہیت کو بتاتے ہیں. اس کے بعد ان کو اللہ کے دین کی بات بتاتے ہیں. پھر قیامت کے بارے میں بتا کر پھر وہ کہتے ہیں کہ شکیل بن حنیف ایک بہار کا آدمی ہے، وہی عیسیٰ بھی ہے، وہی مہدی بھی ہے، نعوذ باللہ. تو ایمان والا جو ہے اگر ان کی باتوں کو سن لیتا ہے تو وہ وہاں جو ہے پھر ایمان سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے. تو اسی لیے بتاتے ہیں کہ جو بھی اگر اس طرح کا کوئی بھی اس طرح کی بات کہے تو وہ سب سے پہلے علماء سے رجوع ہو، ان سے معلوم کرے انشاءاللہ، تو اپنے ایمان کی حفاظت. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ہے ماشاءاللہ آج کا جو جلسہ ہوا بڑی محنتوں کے ساتھ، بڑی دعاؤں کے ساتھ، بڑی توجہات کے ساتھ یہ جلسہ ہوا ہے. ماشاءاللہ ہزاروں کی تعداد میں مستورات بھی تھی، مرد حضرات بھی تھے، اور اتنی کڑاکے کی سردی میں جو ہے ماشاءاللہ اختتام تک بیٹھے رہے. تقریباً 11:15 بج رہے، 11:15 تک لوگ جمع رہے. تو ہم سب کا جو ہے شکر ادا کرتے ہیں، جتنے لوگ آئے تھے ان کا بھی شکر ادا کرتے ہیں، اور جو علماء اور جو نوجوان محلے کے ان تمام جو جس نے بھی محنت کی ان کا بھی شکر ادا کرتے ہیں. خصوصاً ہماری نورانی مسجد کے جو کمیٹی ہے، وہ کمیٹی ہمارے لیے ہر وقت ساتھ دیتی ہے، اور ختم نبوت کے ہر تقاضے پر ہمارے ساتھ جو ہے کندھے سے کندھا ملا کر چلتی ہے. الحمدللہ ہم خصوصاً جو ہے کمیٹی کا اور جو ہے علیم اللہ صاحب کا اور دوسرے ہمارے جو ہے دوسرے حضرات کا، اسی طرح ہم جو ہے یہ پولیس والوں کا بھی تہہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے امن کو قائم رکھاتے ہوئے ہمارے جلسے کو اختتام تک پہنچانے کی کوشش کی. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزاء. السلام علیکم. مولانا عظمت حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے، بے ادبی یہ راستہ ہے ایمان سے نکلنے کا، اور جتنے لوگ ایمان سے نکلے ہیں وہ بے ادبی سے نکلے ہیں. اور اس میں خاص طور پر آپ اگر تاریخ اٹھا کر دیکھیں گے، سب سے پہلے اللہ کی گستاخی، پھر رسول کی گستاخی، پھر قرآن کی گستاخی، پھر صحابہ کی گستاخی. صحابہ کی گستاخی کے لیے چند راستے ہیں. وہ صحابہ ایک مشاجرت الصحابہ کہتے ہیں اس کو. وہ راستہ جو بھی اختیار کرتا ہے، چاہے وہ کوئی بھی ہو، وہ گمراہی کا راستے پر چلنے لگا. چلتے چلتے آخر میں اس کا نتیجہ کفر تک پہنچ جاتا ہے. اس لیے احتیاط کرنا چاہیے لب کشائی کرنے سے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ اللہ فی اصحابی لا تتخذهم غرضا من بعدی فمن احبهم فبحبی احبهم. آپ نے اللہ اللہ جو فرمایا، اللہ سے ڈرو صحابہ کے بارے میں لب کشائی کرنے سے. اور آپ نے فرمایا جو بندہ جس کسی کو دیکھو میرے صحابہ کے بارے میں برا بلا کہہ رہا ہے، آپ نے فرمایا قولوا لعنت اللہ علی شرکم، لعنت ہو اللہ کی لعنت ہو تمہاری شرارت پر، تمہارے شر پر. بس اتنا ہی کہیں گے. وہی وہ اصل میں محنت جو میں نے اشارہ کیا، جو احباب سامعین ہیں ان کو چاہیے کہ وہ علماء اکرام کے ہاتھ پیر بنے، عزم کریں. جب بھی جہاں بھی گشت کرنے کا، ملاقات کرنے کا جب ان کو نظام بنایا جائے گا، فوراً آمد ہو کر ساتھ دیں انشاءاللہ. جلد از جلد ایک مثال میں دے دیتا ہوں، گدک میں 11 قریوں میں قادیانیوں کا قبضہ ہو چکا تھا. 2003 کی بات بول رہا ہوں. اس وقت میری بات ہوئی تقریباً 2.5-3 گھنٹے کی بات. اس میں نے 10 دن کی تشکیل کی. 10 دن اس وقت تک گھر واپس نہیں آؤ گے جب تک کہ قادیانیوں کو آپ گاؤں سے نہ نکال دیں. اللہ کا احسان ہے، اللہ کا کرم ہے. 16 قریوں سے 10 دن میں قادیانی بھاگ گئے. اس طرح اگر ہم انشاءاللہ عزم مصمم کے ساتھ تھوڑی سی محنت، تھوڑی سی قربانی اگر دے کر وقت فارغ کریں گے، ان کا خاتمہ انشاءاللہ ہو جائے. اللہ کی رضا. بارک اللہ فیک.